أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शिराजी। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 3 का सबक नंबर 37 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या खड़ी ज़बर मद या, हमज़ा हा ज़बर अह, लाम लाम ज़बर लल, या अहलल, काफ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, बा ज़ेर बी, या अहलल किताबी, लाम ज़ेर ली, मीम ज़बर मा, लिमा, ता लाम ज़बर तल, बा ज़ेर बी, तल बी, सीन वाव पेश सू, तल बी सू, नून लाम ज़बर नल, तल बी सू नल, हा क़ाफ ज़बर हक़, क़ाफ ज़बर क़ा, तल बी सू नल हक़, बा लाम ज़ेर बिल, बा अलिफ ज़बर बा, बिल बा, ता ज़ेर ती, बिल बाती, लाम ज़ेर ली, बिल बातिली, वाव ज़बर वा, ता काफ ज़बर तक, व तक, ता पेश तू, व तक तू, मीम वाव पेश मू, व तक तू मू, नून लाम ज़बर नल, व तक तू मू नल, हा क़ाफ ज़बर हक़, क़ाफ ज़बर क़ा, व तक तू मू नल हक़, वाव ज़बर वा, हमज़ा नून ज़बर अं, व अं, ता मीम पेश तुम, व अंतुम, ता आइन ज़बर ता, लाम ज़बर ला, ताअला, मीम वाव पेश मू, ताअलमू, नून ज़बर न, ताअलमून, या अहलल किताबी लिमा तल्बिसूनल हक़्क़ बिलबातिल व तक्तुमूनल हक़्क़ व अंतुम तअलमून। वाव ज़बर वा, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, व क़ा, लाम ता ज़बर लत, व क़ालत, ता अलिफ मद ज़बर ता, व क़ालत ता, हमज़ा ज़ेर ई, फ़ा ज़बर फ़ा, व क़ालत ताइफ़ा, ता मीम दो पेश तुम, व क़ालत ताइफ़तुम, मीम नून ज़ेर मिन, व क़ालत ताइफ़तुम मिन, हमज़ा हा ज़बर अह, लाम लाम ज़ेर लिल, अहलिल, काफ ज़ेर की, अहलिल की, ता खड़ी ज़बर ता, अहलिल किता, बा ज़ेर बी, अहलिल किताबी, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़ेर मी, आमी, नून वाव पेश नू, आमीनू, बा लाम ज़ेर बिल, लाम ज़बर ला, बिल्ला, ज़ाल या मद ज़ेर ज़ी, बिल्लज़ी, हमज़ा नून पेश ओ, ज़ा ज़ेर ज़ी, ज़ी, लाम ज़बर ला, ज़िला, आइन ज़बर आ, लाम लाम ज़बर लल, अलल, लाम ज़बर ला, अलल, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, अलल्लज़ी, नून ज़बर ना, अलल्लज़ीन, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून वाव पेश नू, आमनू, वाव जीम ज़बर वज, हा नून ज़बर हन, वजहन, नून ज़बर न, वजहन, हा अलिफ ज़बर हा, रा ज़ेर री, वजहन्नहारी, वाव काफ ज़बर वक, फा पेश फू, वकफू, रा वाव मद पेश रू, वकफुरू, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, खा ज़ेर खी, आखी, रा ज़बर रा, आखिरा, हा उल्टा पेश हू,
آخره لام دبلة عين لام دبلعل لعل لام دبلة لعل ها من بيشهم لعلهم يا را دبرير جيم زيرجي يرجي عين واو بيشعو يرجعوا نون زبرنا يرجعون وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون واو ذبر لام الف ذبلا ولا تا همزة بيشتو ميم زير مي تؤمي نون واو مد بيشنو تؤمنوا همزة لام دير إل لام الف ذبلا إلا لام دير لي ميم نون زبر من لمن تا زبرتا با زير بي تابي عين زبرعة تابعة دال يا زير دي نون زبرنا دينا كاف من بيشكم دينكم قاف لام بيشقل همزة نون زير إن نون لام دبرنا إن ها بيشه إن الهو دال كري زبردا إن الهدى ها بيشه دا لام زبردل هدل لام كري زبرلا هدى الله ها زيره هدى الله همزة يا زبر أي يا همزة بيش يو أي يو تا كري زبر مدتا أي يؤتا همزة زبر ح زبر ح أح دال ميم دو بيش دم أحد ميم سا زير مثل لام زبر لا أحد مثل ميم ألف مد زبر ما همزة واو بيش أو تا يا زير تي ما أوتي تا ميم بيش تم ما أوتيتم همزة واو زبر أو يا بيو حا ألف مد جيم زبر حاج يحاج جيم واو بيش جو يحاجو كاف ميم بيشكم يحاجوكم همزة عين نون زير عين دال زبردة عند رابا زبر رب با ذير بي ربي كاف ميم بيشكم ربكم قاف لام بيشقل همزة نون زير إن نون لام زبرنل إن فاض زبر فض إن الفضل لام زبرلة إن الفضل باذر بي يا ذبريا بيا دال لام زير دل بيا دل لام كري ذبرلا بيد الله هذره بيد الله يا همزة بيو تا يا زيرتي يؤتي هازره يؤتيه ميم يا زبر مي يا زبر يا مي شين ألف مد زبر شاء من يشاء همزة بيش أو من يشاء واو لام زبر ود لام كري زبر لا والله ها بيشه والله واو ألف زبر و سين زير سي واسي عين دو بيشع واسع عين زبر ع لام يا زير لي علي ميم دو بيشمن عليم ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل
मा ऊतीतुम औ युहाज्जूकुम इंद रब्बिकुम कुल इन्नल फ़ज़्ल बियदिल्लाह युअतीहि मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। सामीन इकराम, अगर आप चाहते हैं कि आपको हर रोज़ नया आने वाला सबक आसानी से मिल जाए तो बराए मेहरबानी आप सबसे पहले अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।